अमेरिका राष्ट्रपति चुनाव में ट्रंप को जीत मिली है। ट्रंप के जीतने के बाद विदेश नीतियों को लेकर कई सारी बातें हो रही है। इस वक्त न्यूज़ रूम में हमारे साथ बात करने के लिए शम्स तबरेज़ कासमी साहब मौजूद है। सर, सबसे पहला सवाल ये है कि ट्रंप के जीत की वजह और कमला हैरिस के हार की वजह आपको क्या लग रहा है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। देखिए, ट्रम्प दूसरी मर्तबा जीते हैं, लेकिन लगातार दूसरी मर्तबा ट्रम्प को जीत नहीं मिली है। 2020 के चुनाव में ट्रम्प को हार का सामना करना पड़ा। 2016 में ट्रम्प को पहली बार जीत मिली और उस वक्त उनके मुकाबले में हिलरी क्लिंटन उम्मीदवार थी डेमोक्रेट से, और हार का सामना करना पड़ा। 2020 के चुनाव में जो बाइडन थे और वो जीत गए, ट्रम्प की हार हुई। उसके बाद 2024 के चुनाव में कमला हैरिस उनके सामने थी और उनको हार का सामना करना पड़ा। अमेरिका की पूरी सियासी तारीख़ में ट्रम्प दूसरे ऐसे शख्स हैं जो 2 मरतबा सदर बने हैं, लेकिन लगातार नहीं बल्कि फासला के साथ। और अमेरिका की पूरी सियासी तारीख़ की ये भी सच्चाई है कि आज तक कोई भी लेडी, कोई भी औरत और फीमेल वहाँ की सदर नहीं बन सकी है। क्या खूबी क्या खामी अपनी जगह, लेकिन अमेरिका की जो सोसाइटी है, अमेरिका का जो समाज है, वो एक खातून को अपना सदर नहीं बनाना चाहता है। हिलरी क्लिंटन इससे पहले उम्मीदवार थी डेमोक्रेट की, और उसके लिए भी लोगों ने ख्वाहिश ज़ाहिर की, सब ने कहा वो जीत जाएगी, लेकिन उसको लोगों ने सदर नहीं बनाया, वो नहीं जीत सकी। उसके बाद अभी कमला हैरिस उम्मीदवार बनी जो बाइडन की जगह, और डेमोक्रेट ने उम्मीदवार बनाया, इनको भी लोगों ने वोट नहीं किया। तो अमेरिका में लोग औरतों को अपना सरबराह, अपना हेड ऑफ स्टेट पसंद नहीं करते हैं। ये सच्चाई है और बार बार ये सच्चाई सामने आ रही है। अमेरिका की जो सोसाइटी है, अमेरिका की जो एनजीओज़ है, अमेरिका के जो इंटेलेक्चुअल्स है, वो दुनिया भर में औरतों के एम्पावरमेंट को लेकर के, औरतों की तरक्की को लेकर के, औरतों के बड़े ओहदों तक पहुंचने को लेकर बातचीत तो करते हैं। मुस्लिम ममालिक पर इल्ज़ाम लगाते हैं, मुस्लिम सोसाइटी पर इल्ज़ाम लगाते हैं, लेकिन ख़ुद अमेरिका में ये चीज़ें नहीं पाई जाती है। बुनियादी वजह, दूसरी बुनियादी वजह यह है कि पिछले 4 सालों में जो बाइडन इंतज़ामिया थी या जो डेमोक्रेट की हुकूमत थी, तो लगातार ये इंतज़ामिया जंग में मुलविस होती रही, जंग करती रही। इसराइल को इन्होंने अरबों डॉलर की मदद की है, यूक्रेन की मदद की है, और दुनिया भर में जंग मुसल्लत किया। और जो अमरीकी आवाम है, अब वो जंग नहीं चाहती। ट्रम्प की पॉलिसी ये रही है जंग से निकलने की, जंग को ख़त्म करने की। 2014 से माफ़ कीजिएगा 2016 से 2020 तक जब ट्रम्प सदर थे और ट्रम्प की हुकूमत थी, तो ट्रम्प ने दुनिया के कई मुल्कों में जंग को रोकने की कोशिश की, अमरीकी फ़ौजियों को बाहर निकालने की कोशिश की, और इसको अमेरिका में बेहतर समझा गया। ट्रम्प अपने आप में बहुत ज़्यादा शिद्दत पसंद है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ उन्होंने फ़ैसले भी किए। लेकिन इसी के साथ अफ़गानिस्तान से 20 सालों के बाद अमरीकी आर्मी को निकालने का फ़ैसला ट्रम्प ने किया। ट्रम्प के 4 साल दौर में मशरिक़ वस्ता में कोई जंग नहीं हुई। ट्रम्प ने मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान समझौता कराने का काम किया। तो ट्रम्प के अंदर सख्ती भी बहुत ज़्यादा है, ट्रम्प मुसलमानों के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा बोलते भी थे, लेकिन उनके दौर में कोई नई जंग शुरू नहीं हुई, किसी मुल्क पर हमला नहीं हुआ। और अमेरिका की आवाम यही चाहती है कि जो हमारा टैक्स का पैसा है, जो हमारी कमाई है, वो जंग पर ख़र्च ना हो, उसके ज़रिए इसराइल की मदद ना की जाए। तो ये बुनियादी वजह है जिसकी वजह से दोबारा अमेरिकी आवाम ने ट्रम्प पर भरोसा किया है और उनको अपना सदर बनाया है। लेकिन सर, कुछ लोग का ऐसा भी मानना है कि कमला हैरिस की हार की वजह वो इजराइल का भरपूर समर्थन करना था। लोग ऐसा भी मान रहे हैं। जी बिल्कुल, वही जो मैंने बताया कि कमला हैरिस और जो बाइडन इंतज़ामिया थी, इन लोगों ने इज़राइल की भरपूर मदद की है। 50 बिलियन डॉलर की मदद दी है इज़राइल को, यूक्रेन को दिया है इन्होंने, और पूरी दुनिया में जंग मुसल्लत करने की इन्होंने कोशिश की है। डेमोक्रेट को माना जाता है कि लोग ज़्यादा सेकुलरिज़म को अपनाते हैं, ह्यूमन राइट्स के लिए ज़्यादा बातें करते हैं, लेकिन गज़ा और इज़राइल की जंग में जिस तरह इसराइल गज़ा पर हमला करता रहा, तो अमेरिका की जो मौजूदा हुकूमत थी जो बाइडन की, ये इज़राइल को समझाने में नाकाम रही। ये लोग इज़राइल को रोकने में नाकाम रहे। इज़राइल ने लेबनान पर भी हमला शुरू कर दिया, और लगातार ह्यूमन राइट्स की धज्जियाँ उड़ाई गई, और अमेरिका हर हाल में इज़राइल की मदद करता रहा। कमला हैरिस जब उम्मीदवार बनी जो बाइडन की जगह डेमोक्रेट से, तो कमला हैरिस ने भी खुलकर के मदद की इसराइल की, खुलकर के मदद की इजरायली आर्मी की, या उन तमाम फोर्सेस की जो ह्यूमन राइट्स की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, जो जंग कर रहे हैं। और जो अमेरिकी अवाम है वो जंग नहीं चाहती है। अमेरिका में पिछले 1 सालों में लगातार एहतजाज हुए हैं। मतलब गज़ा पट्टी पर जब इसराइल का हमला हो रहा है, इजराइलियों के ज़रिए फ़लस्तीनियों का जेनोसाइड जारी है, तो इसके ख़िलाफ़ अगर दुनिया में कहीं भी सबसे ज़्यादा एहतजाज हुआ है, प्रोटेस्ट हुआ है, तो वो अमेरिका है। अमेरिका की यूनिवर्सिटीज़ में एहतजाज हुआ है, अमेरिका की सड़कों पर एहतजाज हुआ है, वाइट हाउस में वहाँ के मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट ने एहतजाज किया है,
बाज़ाब्ता खून से रंगीन हाथ दिखाए गए हैं, कपड़े दिखाए गए हैं जो बाइडन को और उनके फॉरेन मिनिस्टर्स को, उनके दूसरे ज़िम्मेदारों को। और अमेरिका की जितनी बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ है, हर जगह स्टूडेंट्स अभी तक एहतजाज कर रहे हैं। तो जो अमरीकी अवाम है, वो फ़लस्तीन में, गज़ा में जंग नहीं चाहती है। जो अमेरिका की नई नस्ल है, उनको अच्छी तरह पता है कि अमेरिका की तारीख़ क्या है, फ़लस्तीन और इज़राइल की तारीख़ क्या है। जो अमेरिका की नई नस्ल है, उनको ये सच्चाई मालूम है कि जो इज़राइल है, दरअसल वो ऑक्यूपाइड पैलेस्टाइन है। वो पहले फ़लस्तीन था, यहूदियों ने वहाँ जा कर के कब्ज़ा कर लिया, और हमारा देश इज़राइल को सपोर्ट कर रहा है, जो गैर कानूनी है, सही नहीं है, अखलाकी तौर पर गलत है, और अमेरिका अपने मफाद के लिए ऐसा कर रहा है। फ़लस्तीन में बेगुनाह अगर मारे जा रहे हैं, बच्चे मारे जा रहे हैं, तो उसके लिए अमेरिका ज़िम्मेदार है। और अमेरिका में कमला हैरिस इज़राइल को सपोर्ट करने की बात कर रही थी, तो इस वजह से अमेरिकियों में नाराज़गी थी, गुस्सा था। दूसरी तरफ ट्रम्प ने बार बार कहा कि वो जंग बंद कराएंगे, वो इस जंग को आगे जारी नहीं रहने देंगे। तो ट्रम्प के इस वादे ने भी अमरीकी अवाम को ट्रम्प की जानिब वोट करने पर मजबूर किया। और कमला हैरिस से जो उम्मीदें थी उसको लोगों ने छोड़ दिया, क्योंकि कमला हैरिस नायब सदर थी, जो बाइडन सदर थे, और इनकी इंतज़ामिया ने जंगबंदी में कोई भी अहम किरदार अदा नहीं किया, बल्कि इसराइल जैसा छोटा मुल्क अमेरिका पर हावी रहा। इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू ने कई मरतबा कहा कि अमेरिका से हमारे अच्छे ताल्लुकात ज़रूर हैं, हमारे अच्छे रिश्ते ज़रूर हैं, लेकिन हम अमेरिका की हर बात नहीं मान सकते हैं। हम खुद अपनी मर्ज़ी से फ़ैसला करेंगे, हम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इक़दाम करेंगे, हम अमेरिका के मातहत नहीं हैं। जबकि इज़राइल को हर तरह अमेरिका सपोर्ट करता है, तो इज़राइल भी अमेरिका को आंखें दिखाने लगा था, अमेरिका को उसकी औकात बता रहा था। तो हो सकता है कि जो अमेरिकन सोसाइटी है, उनका ईगो भी हट हुआ, उनको लगा हो कि इज़राइल को हम सपोर्ट करते हैं, हम पैसा देते हैं, मदद करते हैं, हमने इज़राइल को बनाया और इज़राइल हमें आंखें दिखा रहा है। और उसके लिए ज़िम्मेदार कौन है? डेमोक्रेट पार्टी है, जो बाइडन है, कमला हैरिस ज़िम्मेदार है। तो इस वजह से भी अमेरिका ने, वहाँ के अवाम ने ट्रम्प को वोट किया है और इनको जिताया है। और जो ट्रम्प की जीत है, बड़ी जीत है, कोई छोटी मोटी जीत नहीं है। सर, लेकिन जब ट्रम्प से इसी को लेकर सवाल किया गया कि आपने जो दावा किया था कि हम जंग को रुकवाएंगे, लेकिन कैसे, वो तरीका जब उनसे पूछा गया तो वो खामोश हो गए। बिल्कुल, ट्रम्प ने वादा तो चुनाव में ज़रूर कर लिया कि हम जंग बंदी करा देंगे, जंग को रुकवा देंगे, लेकिन जंग को रुकवाना आसान नहीं होगा ट्रम्प के लिए, कोई भी अमेरिका का सदर बन जाए। जैसे इंडिया में कई सारे वादे होते हैं, 15 लाख रुपया देंगे, हर एक को जॉब मिलेगा, फिर बाद में पता चलता है कि चुनावी जुमला है। तो ट्रम्प ने भी चुनाव से पहले वादा तो कर लिया कि हम जंगबंदी कराएंगे, सीज़ फायर कराएंगे, लेकिन सीज़ फायर कराना आसान नहीं होगा। ये ज़रूर है कि ट्रम्प शिद्दत पसंद है, उनकी पॉलिसी सख्त है, और उनके लबो लहजा से लगता है कि उनके मिजाज में बहुत ज़्यादा सख्ती है। तो ट्रम्प इसराइल पर दबाव बनाने में ज़्यादा कामयाब हो सकते हैं जो बाइडन के मुकाबले में या कैमला हैरिस के मुकाबले में, क्योंकि ट्रम्प का जो अंदाज़ है वो आमरीत वाला है या डिक्टेटर वाला है। तो ये ज़्यादा हावी हो सकते हैं जो बाइडन के मुकाबले में, लेकिन इज़राइल को समझाना या हमास को समझाना आसान नहीं होगा। जंगबंदी होगी तो उसमें इसराइल की अपनी शर्तें होगी, हमास की अपनी शर्तें होगी, तो दोनों अपनी शर्तों पर अटल रहेंगे, बरकरार रहेंगे। तो ट्रम्प के हाथ में ज़्यादा कुछ नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि अब तक इज़राइल अमेरिका की बात नहीं मान रहा था। जब भी यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में सीज़ फायर के लिए, जंगबंदी के लिए बातचीत हुई, कोई रेजोल्यूशन आया और तमाम ममालिक ने जंगबंदी के हक़ में, सीज़ फायर के हक़ में वोटिंग किया, तब अमेरिका ने वहाँ पर वेटो पावर का इस्तेमाल किया इसराइल के दबाव में, और इसराइल का साथ दिया, जंगबंदी नहीं होने दिया। ट्रम्प से ये उम्मीद कर सकते हैं कि ट्रम्प मुडियल टाइप का आदमी है, तो वो इज़राइल को थोड़ा सा दरकिनार करेगा, उसको उसकी औकात बताएगा और उसकी हर बात नहीं मानेगा। ये भी इम्कान है कि इस जंगबंदी में ट्रम्प हमास पर ज़्यादा दबाव बनाए, हमास के साथ ज़्यादा सख्ती से पेश आए। लेकिन इस दोनों सूरत में जब इज़राइल अमेरिका की बात नहीं मानता है, तो उसमें ज़िल्लत अमेरिका की होती है, रुसवाई अमेरिका की होती है। तो ट्रम्प इज़राइल के फ़ैसले के ख़िलाफ़ जा सकता है, उसके मिजाज में सख्ती है और वो फ़ैसला कर सकता है जो बाइडन इंतज़ामिया से नहीं हो पा रहा था। सर, ये बात तो खैर हो गई, लेकिन ये भी बात हो रही है कि ट्रम्प के जीतने के बाद जो अरब ममालिक है उस पर कितना असर पड़ेगा, उसकी जो आपसी ताल्लुकात है उस पर क्या असर आएगा। देखिए, पिछले दिनों में भी अरब ममालिक के ट्रम्प की हुकूमत से अच्छे ताल्लुकात थे।
ڈونالڈ ٹرمپ امریکہ کے پہلے ایسے صدر ہیں جنہوں نے جیتنے کے بعد سب سے پہلے سعودی عرب کا دورہ کیا۔ اس سے پہلے تاریخ یہ رہی ہے امریکہ کے جیتنے والے صدر کی کہ اپنے دورے کا آغاز کینیڈا سے کرتے تھے یا کسی اور ملک جاتے تھے، لیکن ڈونالڈ ٹرمپ نے جیتنے کے بعد سب سے پہلا دورہ 2016 میں سعودی عرب کا کیا۔ سعودی عرب میں ان کا شاندار سواگت ہوا، بہت سارا معاہدہ ہوا، اور سعودی عرب کے اوپر بہت سارے جو کیسز تھے، پابندیاں تھیں، اس کو ہٹایا گیا۔ پھر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے سعودی عرب کو ہیومن رائٹس کے نام پر بدنام کرنے کی کوشش کی، تو یہ جو ریپبلکن ہے یا خاص طور پر جو ٹرمپ ہے، یہ ایک بزنس مین ہے، امریکہ کا بہت بڑا بزنس مین ہے یہ شخص۔ اس کے پاس پیسوں کی کمی نہیں ہے۔ خود اس کے چناؤ میں، اس کی جیت میں جو سب سے اہم کردار ادا کیا ہے وہ ایلن مسک ہے، جو امریکہ نہیں بلکہ دنیا کا بہت بڑا بزنس مین ہے۔ تو بہت قریبی ہاں، بہت قریبی بھی ہے اور ایک بزنس مین، اس نے اہم کردار ادا کیا ٹرمپ کی جیت میں۔ تو اب اس کو اس طرح سمجھیے کہ یہ جو حکومت ہے، پونجی پتیوں کی حکومت ہے، بزنس مین کی حکومت ہے، کاروباریوں کی حکومت ہے، تو ان میں ان کے جو پیش نظر چیزیں ہوگی کہ کیسے امریکہ کی معیشت بہتر ہو، کیسے امریکہ کاروبار کے میدان میں آگے جائے، کیسے بزنس کرنے والے لوگوں کو فائدہ پہنچے۔ اور جب ان کے پیش نظر بزنس ہوگا، ان کے پیش نظر کیا بولتے ہیں کہ اکنومی ہوگی، تو سعودی عرب سے ان کے اچھے تعلقات ہوں گے، عرب ممالک سے اچھے تعلقات ہوں گے، دنیا میں جنگ میں کمی آئے گی، کیونکہ جب جنگ ہوتی ہے تو پیسوں کی بربادی ہوتی ہے، کسی بھی ملک کی اکنومی پر اثر پڑتا ہے۔ دوسری طرف اگر جنگ نہیں ہوتی ہے، بزنس ڈیل زیادہ ہوتی ہے، تو اس میں ملک کی ترقی ہوتی ہے۔ تو سعودی عرب بھی چاہے گا کہ اس کی بزنس زیادہ زیادہ بڑھے، وہ ڈیولپ کرے۔ سعودی عرب کی یہی پوری پالیسی ہے، اکنومی کو آگے بڑھانے پر سعودی عرب کا فوکس ہے، اور یہی کوشش ڈونالڈ ٹرمپ کی بھی ہوگی۔ تو سعودی عرب سے اچھے اس کے رشتے ہوں گے، دوسرے عرب ممالک سے اس کے اچھے رشتے ہوں گے، جنگ کم ہوگی۔ آپ پچھلا دور دیکھیں گے تو ترکیہ نے اپنے آپ کو بہتر کیا، ترکیہ کی معیشت بہتر ہوئی، ترکیہ نے جنگ میدان میں اپنے آپ کو آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے اپنے آپ کو بزنس پر فوکس کیا، دوسرے ملکوں میں امن و امان آیا۔ تو ٹرمپ کا جو دور تھا بہتر دور، اس سے پہلے باراک اوباما صدر رہے امریکہ کے 8 سالوں تک 2 مرتبہ، اور اس دور میں دنیا کے کئی مسلم دیشوں پر حملہ ہوا، دنیا کے کئی مسلم دیشوں کی بربادی ہوئی۔ مثال کے طور پر لیبیا ایک پرامن ملک تھا، اس کو برباد کیا باراک اوباما نے۔ عراق پر اس نے جنگ مسلط کی۔ اس کے علاوہ مصر کو اس نے خانہ جنگی کا شکار بنایا، تیونس کو خانہ جنگی کا اس نے شکار بنایا۔ خود افغانستان سے باراک اوباما نکلنے کو تیار نہیں تھے، لیکن ٹرمپ کی حکومت نے طالبان سے شکست مانی، ہار مانی، معاہدہ کیا، اور جو ٹرمپ کی حکومت ہے وہ طالبان کے ساتھ بیٹھتی ہے، اور آخرکار ٹرمپ نے اپنی آرمی کو افغانستان سے باہر نکالنے کا فیصلہ کیا، افغانستان میں طالبان کی جیت ہوئی۔ تو ٹرمپ کا جو فوکس ہوگا جنگ پر نہیں ہوگا، بلکہ جنگ کو روکنے پر ہوگا، بزنس پر زیادہ ہوگا، کاروبار پر زیادہ ہوگا۔ ٹرمپ اپنی پہلی مدت میں یہی بولتے رہے کہ وہ اپنے ملک کی جو تجارت ہے، جو بزنس ہے، اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، نہ کہ جنگ کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ تو یقینی طور پر عرب ملکوں سے بھی ڈونالڈ ٹرمپ کے اچھے تعلقات ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم بات ہے کہ جو ڈیموکریٹ کی حکومت ہوتی ہے یا جو بائیڈن انتظامیہ تھی، تو ان لوگوں نے سعودی عرب کو بہت زیادہ بدنام کیا، قطر کو بدنام کیا، دوسرے مسلم دیشوں کو بدنام کیا، اور کہا کہ یہاں ہیومن رائٹس کی دھجیاں اڑائی جاتی ہے، یہاں عورتوں کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے ہیں، یہاں جو کام کرنے والے فورنرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے۔ ٹرمپ کی حکومت کا فوکس ان سب پر زیادہ نہیں ہوگا، ہیومن رائٹس کے وائلیشن پر زیادہ رپورٹ جاری نہیں ہوگی، ہیومن رائٹس کے وائلیشن کو لے کر سعودی عرب کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا جائے گا، بلکہ یہ سعودی عرب سے زیادہ زیادہ بزنس کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس حوالے سے بھی عرب ملکوں کے تعلقات ٹرمپ سے اچھے رہیں گے بائیڈن انتظامیہ کے مقابلے میں۔ لیکن سر، غازہ کے ایک پترکار ہے عبداللہ مقداد، وہ ایک آرٹیکل لکھے، وہ آرٹیکل میں لکھے کہ وائٹ ہاؤس میں خواہ ٹرمپ ہو یا کیملا ہیرس ہو، اس سے عرب دیش ہو یا حماس غازہ واروں سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ بالکل، انہوں نے سچ لکھا ہے، میں نے بھی یہی کل ٹویٹ کیا کہ امریکہ کی جو فورن پالیسی ہے وہ لکھی ہوئی ہے، اور اس میں کسی بھی پارٹی کا کوئی بھی جیت جائے زیادہ فرق نہیں پڑتا ہے، فورن پالیسی سیم رہتی ہے، تھوڑا سا طریقہ بدل جاتا ہے۔ اب امریکہ کی پوری تاریخ اٹھا کر کے دیکھیں گے تو مسلم دیشوں کے لیے امریکہ کی ایک ہی پالیسی رہی ہے کہ مسلم دیشوں کو کیسے برباد کرنا ہے، کیسے ڈسٹرب کرنا ہے، کیسے ان کو آپس میں لڑا کر رکھنا ہے، کیسے ان کی طاقت کو کمزور کرنا ہے، کیسے ان کو آپس میں لڑانا ہے اور اپنا ہتھیار ان سے بیچنا ہے۔ تو یہ بیسک پالیسی ہے، اس کے باوجود کچھ چینج آتا ہے۔ جیسے ٹرمپ ہے، یہ خود مختار شخص ہے، یہ اپنے آپ میں فیصلہ لینے والا ہے، جلدی کسی کی سنتا نہیں ہے۔ اس نے پچھلی مرتبہ صدر بنتے ہی کئی بڑے فیصلے کر لیے، تو جو کچھ چیزیں صدر کے اختیار میں ہوتی ہے اس میں بدلاؤ آئے گا۔ جو بیسک پالیسی امریکہ کے فورن پالیسی وہ تو سیم رہے گی کہ مسلم ممالک کو کمزور رکھنا ہے، اسرائیل کو سپورٹ کرنا ہے، فلسطین کو ایک ریاست کے طور پر نہیں ہونے دینا ہے، یہ پالیسی امریکہ کی رہے گی۔
لیکن جو کچھ چیزیں میں بدل سکتی ہے جو ایک صدر کے اختیار میں ہوتا ہے، تو کیا ہوگا کہ ٹرمپ جو ہے وہ کچھ چیزیں ایسی کریں گے جس سے جانے انجانے میں مسلم ممالک کو فائدہ ہوگا۔ ٹرمپ اپنے ملک کے لیے فائدہ مند سوچیں گے، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، امریکہ کا مفاد سوچیں گے، لیکن اسی میں مسلم ممالک کا بھی فائدہ ہو سکتا ہے، جس طرح 2016 سے 2020 کے درمیان کیا۔ تو وہ جو آرٹیکل لکھا گیا ہے وہ بالکل سچائی پر مبنی ہے، حقیقت پر مبنی ہے کہ امریکہ کی فورن پالیسی میں زیادہ کچھ بدلاؤ نہیں آتا، اور دنیا کے کسی بھی ملک کی فورن پالیسی کسی بھی حکومت کے بدلنے سے زیادہ نہیں بدلتی ہے، بیسک بدلاؤ سامنے آتا ہے، لیکن کچھ جو بڑی بڑی چیزیں بدلاؤ آئے گا، جیسے ایران کا معاملہ ہے۔ تو ٹرمپ سے پہلے کی جو حکومت تھی اس نے ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ کیا تھا، ایران کو بہت زیادہ ریلیف مل گیا تھا، لیکن ٹرمپ نے آنے کے بعد اس معاہدے کو ختم کر دیا تھا۔ پھر دوبارہ بائیڈن حکومت آئی، اس نے ایران کے ساتھ ایک معاہدہ کیا، تو کچھ بدلاؤ آتا ہے، لیکن جو بڑا بدلاؤ ہے وہ نہیں آ سکتا۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ ٹرمپ چونکہ ایران کا ویرودھ کرتا ہے، اور جو مسلم دیش ایران کا ویرودھی ہے وہ ٹرمپ کے اندر اپنے آپ کو زیادہ مطلب محفوظ فیل کر رہا ہے۔ نہیں، ایران کے لیے دونوں برابر ہے، کملا ہیرس صدر بن جائے یا ڈونالڈ ٹرمپ صدر بن جائے، ایران کے لیے دونوں برابر ہے۔ پچھلی حکومت نے یا بائیڈن انتظامیہ نے ایران کے ساتھ نیوکلیئر پاور پر اگر سمجھوتا کر لیا تو اس میں ایران کو کچھ ریلیف مل گئی، ایران پر سے کچھ پابندیاں ہٹ گئی، تو دوسری طرف ایران کا جو نیوکلیئر بم بنانے کا منصوبہ ہے اس کو بھی ایران کو روکنا پڑا۔ اگر ایران پر دوبارہ پابندیاں لگا دی جائے گی تو ایران اپنے نیوکلیئر پاور پلان کو جاری رکھے گا، نیوکلیئر بم بنائے گا، جوہری ہتھیار بنائے گا، تو اس میں بھی ایران کا فائدہ ہے، اور ایران پر شروع سے پابندی عائد ہے۔ 1979 میں جب ایران میں انقلاب آیا اور ایران کی جو پہلی حکومت تھی اس کا خاتمہ ہو گیا، تو لگاتار ایران پر پابندیاں ہیں، اور ایران انہی پابندیوں کے سائے میں ترقی کر رہا ہے، ہتھیار بنا رہا ہے، وہ اسرائیل سے ڈائریکٹ آنکھیں ملا رہا ہے، اسرائیل پر حملہ کر رہا ہے، اس کو گھر میں گھس کر مار رہا ہے۔ ایران نے پورے خطے میں اپنے پروکسیز کھڑے کر دیے ہیں۔ ایران کے لوگ اب یمن میں موجود ہیں، عراق میں موجود ہیں، لبنان میں موجود ہیں، شام میں موجود ہے، اور ہر محاذ پر ایران ہی اسرائیل سے جنگ لڑ رہا ہے، امریکہ سے جنگ لڑ رہا ہے۔ تو ایران نے ساری طاقتیں پابندیوں کے ساتھ ہی حاصل کی ہے، تو ایران پر کچھ فرق نہیں پڑتا کہ ٹرمپ صدر بنے یا جو بائیڈن صدر بنے، دونوں حکومتیں ایران کے لیے سیم رہی ہے، اور یہی ایران کے انٹلیکچوئلس دانشور بھی کہہ رہے ہیں، کیونکہ ان کے لیے دونوں برابر ہے، ذرا برابر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں، ٹرمپ کو لے کر کے کیا ہے، جیسے کچھ رپورٹ بھی آئی کہ جو عرب ممالک ہے وہ ٹرمپ کے ساتھ بہتر یہ اس لیے محسوس کر رہے ہیں کہ ہیومن رائٹس وائلیشن کا جو الزام ڈیموکریٹ کی حکومت میں لگتا تھا وہ نہیں لے گا۔ جیسے جو بائیڈن حکومت میں جمال خشوگی ایک جرنلسٹ تھے، سعودی عرب کے رہنے والے تھے، امریکہ میں رہتے تھے، واشنگٹن پوسٹ کے وہ جرنلسٹ تھے، ترکیہ میں گئے، اور کہا جاتا ہے کہ ترکیہ میں وہ سعودی ایمبیسی میں گئے اپنے پاسپورٹ یا ویزا کے لیے، اور اس کے بعد وہ وہاں سے واپس نہیں لوٹے، ان کو وہاں قتل کر دیا گیا۔ اس معاملہ کو لے کر امریکہ نے سعودی عرب پر کئی ساری پابندیاں لگا دی۔ سعودی عرب کا جو پیسہ ہے امریکہ میں، سعودی عرب کی جو جائیداد ہے، ان سب کو ضبط کر لیا امریکہ نے، اور وہاں کیس شروع کر دیا گیا ہیومن رائٹس وائلیشن کے نام پر، یہاں تک کہ MBS جو سعودی عرب کے وزیر اعظم اور ولی عہد محمد بن سلمان، ان کے خلاف بھی امریکہ میں لگاتار پروپیگنڈا رہا، ان کا نام تک کیس میں ڈال دیا گیا۔ تو ان چیزوں نے سعودی عرب کو امریکہ سے دور کیا۔ ادھر سعودی عرب نے امریکہ کی اس پالیسی کی وجہ سے روس سے اپنے رشتہ کو بہتر بنایا، بھارت سے سعودی عرب نے اپنے رشتہ کو بہتر بنایا، اور سعودی عرب نے سوچا کہ امریکہ میں انویسٹمنٹ کرنے کے بجائے بھارت میں ہم انویسٹمنٹ کریں گے، ہم روس میں انویسٹمنٹ کریں گے۔ سعودی عرب نے معاف کیجیے گا، امریکہ نے بار بار سعودی عرب سے کہا کہ وہ تیل کی پیداوار میں اضافہ کرے تاکہ تیل کی قیمت کم ہوگی، امریکہ کو پریشانیوں کا سامنا تھا، لیکن سعودی عرب نے امریکہ کی بات نہیں مانی اوپیک کی میٹنگ میں، اور اس نے تیل کی پیداوار میں کمی کرنے کا اعلان کے بجائے اس کے کہ اضافہ کرے۔ تو لگاتار سعودی عرب نے امریکہ کو آنکھیں دکھائی ہے، جو بائیڈن انتظامیہ میں اس کی باتیں نہیں مانی، روس سے اپنے رشتے بڑھائے ہیں، ہندوستان سے اپنے رشتے بڑھا لیے ہیں۔ تو یہ جو بات ہے کہ ایران والے ٹرمپ کو نہیں چاہتے، اس وجہ سے دنیا کے دوسرے مسلم ممالک ٹرمپ کو چاہتے، ایسا نہیں ہے۔ ٹرمپ کی وجہ سے اگر مسلم ممالک چاہ رہے ہیں تو اس کی دوسری وجہ ہے، اور ایران کے لیے دونوں برابر ہے۔ بھارت پہ ہم لوٹتے ہیں، ٹرمپ کی جیت کے بعد بھارت پہ کیا اثر پڑے گا؟ اس کی دوستی جو پہلی والی دوستی تھی وہ برقرار رہے گا، کوئی کچھ اور فائدہ ہوگا؟ دیکھیے، بات آئی ہے بھارت کی، تو بھارت کا جو رائٹ ونگ گروپ ہے، جو مودی بھکت ہے، ان کو زبردست جھٹکا لگا ہے۔ 2020 کے چناؤ میں مودی بھکت ٹرمپ کو سپورٹ کر رہے تھے، مودی صاحب خود گئے تھے امریکہ، انہوں نے ایک اسٹیڈیم میں پروگرام کیا، ٹرمپ کے ساتھ ہاتھ لہرایا اور لوگوں سے کہا کہ ٹرمپ کو سپورٹ کرو۔ انڈیا میں اس کی بہت زیادہ تنقید ہوئی کہ آپ دوسرے ملک میں کیسے جا کر
प्रचार कर सकते हैं इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के खिलाफ है, क्योंकि इंडिया की जो पॉलिसी है वो अमेरिका के साथ है, न कि अमेरिका के किसी एक पार्टी के सदर या जिम्मेदार के साथ है। अमेरिका का रिश्ता अमेरिका के साथ है एज अ मुल्क। तो इंडिया में उसकी बहुत ज़्यादा तनकीद हुई, खुद मोदी सरकार को उसकी वजह से बहुत ज़्यादा तनकीद का, परेशानियों का सामना करना पड़ा और ट्रंप हार गए। तो मोदी साहब की बहुत ज़्यादा ज़िल्लत हुई, रसवाई हुई, उनके भक्तों की ज़िल्लत हुई। और इस चुनाव में जो इंडिया के लोग थे, जो राइट विंग ग्रुप है, वो कमला हैरिस को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा था। क्यों कर रहा था? इनको लग रहा था कि कमला हैरिस और जो बाइडन इंतज़ामिया है, जो डेमोक्रेट है, ये इजराइल के साथ मुकम्मल तौर पर खड़ी है, ये जंगबंदी कराना नहीं चाहती, ये गज़ा पट्टी के लोगों का लगातार जेनोसाइड करा रही है। और जब मुसलमानों का कहीं कत्लेआम होता है, मुसलमानों पर कहीं जुल्म होता है, तो इनको सुकून मिलता है, इनको खुशी मिलती है, लोग जश्न मनाते हैं। तो इस वजह से लोग कमला हैरिस को सपोर्ट कर रहे थे। कमला हैरिस को सपोर्ट करने की दूसरी वजह इन लोगों की थी कि कमला हैरिस कि जो आबाओ अजदाद थे वो इंडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, वो इंडियन नज़ाद है। और एक बड़ी कामयाबी होती अगर वो जीत जाती कि इंडिया से हिजरत करके जो लोग अमेरिका गए थे उन्होंने आज वहाँ का सदर बनने का मकाम हासिल कर लिया, ये चीज़ें थी। तो इस वजह से भी इंडियंस या जो राइट विंग ग्रुप है उनको सपोर्ट कर रहा था। तो पिछली बार जब ये ट्रंप को जिताना चाह रहे थे तो ट्रंप की हार हो गई, और इस मरतबा ये लोग कमला हैरिस को जिताना चाह रहे थे तो कमला हैरिस की हार हो गई। तो दोनों मरतबा राइट विंग ग्रुप को ज़बरदस्त धचका लगा है, उनकी हार हुई है, और ये लोग बिल्कुल दावा नहीं कर सकते कि ये ट्रंप की जीत चाह रहे थे। अब जहाँ तक इंडिया से ट्रंप के ताल्लुकात है तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। जैसे पहले जो बाइडेन इंतज़ामिया में अमेरिका से इंडिया के अच्छे ताल्लुकात, उसी तरह इसमें भी रहेंगे, क्योंकि इस वक्त दुनिया दो ब्लॉक में तकसीम है। एक तरफ अमेरिका है और दूसरी तरफ रूस और चीन है। तो इंडिया शुरू में रूस के साथ था, लेकिन इस वक्त चीन और रूस के दरमियान ज़्यादा क़ुरबतें बढ़ गई है, और जिस खेमे में, जिस ब्लॉक में चीन होगा उस ब्लॉक में इंडिया नहीं जाने वाला है। तो चीन इस वक्त रूस के साथ करीब है। इसके अलावा जो ईरान है वो भी रूस और चीन का ज़्यादा करीबी है। तो इंडिया यकीनी तौर पर अमेरिका के साथ रहेगा। ताल्लुकात इंडिया और अमेरिका के अच्छे रहेंगे, ज़्यादा ख़राब होने वाले नहीं हैं, जिस तरह पिछली हुकूमत में थे। हालांकि जो बाइडन को बुलाने की बार बार कोशिश की नरेंद्र मोदी साहब ने, लेकिन जो बाइडन एक मरतबा भी अमेरिका भारत के दौरे पर नहीं आए। जैसे G20 का इजलास था उसमें तो जो बाइडन आए, लेकिन अमेरिका के स्पेशल दौरे पर वो नहीं आए। 26 जनवरी को बाहर के किसी गेस्ट को बुलाया जाता है, उस मौका पर भी दावत दी गई, जो बाइडन नहीं आए। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप आए थे, अच्छा उनका स्वागत हुआ था। लेकिन जो अमेरिका के साथ ताल्लुकात वो बरकरार रहेंगे। लेकिन सर, अब जब अमेरिका से ताल्लुक़ की बात कर रहे हैं तो रूस भी भारत के उतने करीब है, और रूस और अमेरिका में 36 का आंकड़ा चलता है। तो आपको नहीं लग रहा अगर भारत अमेरिका के करीब होगा तो भारत का जो सबसे अच्छा दोस्त है रूस, वो उनसे दूर हो जाएगा? देखिए, फॉरेन पॉलिसी में क्या होता है कि जो बड़े ममालिक होते हैं ना, वो सबसे अपने अच्छे रिश्ते बनाने में कामयाब हो जाते हैं। तो अमेरिका सुपर पावर है सब कुछ में, रूस भी सुपर पावर रह चुका है, एक बड़ा मुल्क है, उसका अपना असर और रसूख है। चीन भी एक बड़ा मुल्क है। इंडिया भी एक बड़ा मुल्क है। इंडिया की आबादी 1 करोड़ 35 मतलब 135 करोड़ के करीब पहुंच चुकी है। इकनॉमी में भी इंडिया का अपना असर और रसूख है। G20 का इंडिया मेंबर है। इंडिया बिज़नेस में आगे है, और दुनिया के तमाम ममालिक के लिए जो इंडिया है वो इंटरेस्ट का सबब बन चुका है। तो इंडिया भी दुनिया के बड़े मुल्कों में शामिल होता है, टॉप कंट्रीज़ में। तो इसलिए इंडिया से ताल्लुक़ ख़राब करने के लिए, इंडिया से ताल्लुक़ बनाने के लिए इंडिया को कोई अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकता, हल्के में नहीं ले सकता है। तो इंडिया भी ये हैसियत रखता है कि वो अमेरिका से ज़्यादा ताल्लुक़ रखे, लेकिन इंडिया रूस से भी बराबर का ताल्लुक़ रख सकता है। और इसलिए ताल्लुक़ रखा जाता है कि अगर कहीं पर अमेरिका इंडिया की पॉलिसी के ख़िलाफ़ चला जाए या इंडिया को हल्का लेने की कोशिश करे, तो इस वक्त इंडिया के पास ऑप्शन होगा रूस के साथ बराबर जाने का। और जब इंडिया रूस के साथ ज़्यादा चला जाएगा तो चाइना पीछे चला जाएगा। तो इंडिया दोनों मुल्कों के साथ अच्छा रिश्ता रखता है, और कोई भी बड़ा मुल्क रखता है, ताकि कोई ज़्यादा उस पर प्रेशर ना बना सके या सिर्फ अपना फ़ायदा उठाने की कोशिश ना करे। रूस के इंडिया से एक ज़माने में ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात थे, अभी भी ताल्लुकात है। तो बड़े मुल्कों की खूबी होती है कि वो सभी से अच्छे ताल्लुकात बना के रखते हैं। ख़ुद अमेरिका और रूस में बहुत ज़्यादा इख्तलाफ है, लेकिन इसके बावजूद रूस और अमेरिका में ताल्लुकात भी बहुत अच्छे हैं। यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग चल रही है तो अमेरिका ने डायरेक्ट रूस पर अटैक नहीं किया। अमेरिका यूक्रेन को हथियार दे रहा है, हर तरह से सपोर्ट कर रहा है, लेकिन डायरेक्ट वो रूस के ख़िलाफ़ नहीं आ रहा है। तो बड़े मुल्कों की पॉलिसी ये होती है कि डायरेक्ट एक दूसरे के ख़िलाफ़ आमने सामने नहीं होते हैं। लेकिन सर, वहाँ के जो 2 प्रमुख राष्ट्रीय अमेरिका के, उन्होंने कुछ दिन पहले एक लेटर लिखा था ट्रम्प को। उसने बोला था कि आप रूस को हथियार सप्लाई ज़रूर करें, लेकिन एक शर्त लगा दे कि वो शांति, वो जो जंग है उसको ख़त्म करने के साथ वो हथियार सप्लाई करे।
کس نے؟ امریکہ کو کہا جی تھا؟ امریکہ کو کہا مطلب یہ خط یوکرین کے حوالے سے لکھا گیا کہ امریکہ جو یوکرین کو ہتھیار سپلائی کر رہا ہے. دیکھیے روس اور یوکرین کے درمیان جو جنگ ہے اس جنگ کو 2 سال ہو گئے ہیں اور جو امریکی انتظامیہ ہے وہ جنگ بند کرانے میں ناکام ہے. تو یہی امریکہ کی ناکامی ہے جو بائیڈن انتظامیہ کے خاص طور پر، کہ پہلے امریکہ نے کئی جنگ چھیڑی تو اس میں امریکہ کو جیت ملی، لیکن ادھر آ کر کے امریکہ تمام جنگوں میں ہارتا جا رہا ہے. جیسے افغانستان میں امریکہ ہار گیا، اس کے بعد لیبیا میں امریکہ نے جنگ چھیڑا اور جنگ میں جیتنے کی کوشش کی لیکن امریکہ کو کامیابی نہیں مل سکی. شام لگاتار خانہ جنگی کا شکار ہے. اس کے علاوہ عراق ابھی تک خانہ جنگی کا شکار ہے. عراق میں صدام حسین کا خاتمہ کر دیا، ان پر الٹے سیدھے اور جھوٹے آروپ لگائے گئے، وہ آروپ سچ ثابت نہیں ہوئے. اس کے بعد ابھی تک عراق میں حالات اچھے نہیں ہو سکے ہیں. ادھر آ کر کے یوکرین اور روس کے درمیان جنگ شروع ہو گئی. ادھر اسرائیل نے غزہ پٹی پر حملہ شروع کر دیا. تو ان جنگوں کو روکنے میں امریکہ ناکام رہا ہے. امریکہ اپنے آپ کو سپر پاور کہتا ہے، امریکہ دنیا کا نظام چلاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہم امن قائم کرتے ہیں، ہم لڑائی ختم کرواتے نہ کہ لڑائی شروع کرواتے ہیں. لیکن اب دنیا نے امریکہ کا اصلی چہرہ دیکھا کہ امریکہ جنگ رکوانے میں ناکام ہے، امریکہ کی کوئی زیادہ ویلو نہیں رہ گئی ہے. اب روس اور یوکرین کے درمیان جنگ چل رہی ہے اور امریکہ کی بات تو روس نہیں مان رہا ہے، نہ یوکرین مان رہا ہے. یوکرین کے اچھے خاص علاقے پر روس نے قبضہ کر لیا ہے اور جنگ بندی اس وقت ہوگی جب روس ان علاقوں کو خالی کرے گا اور امریکہ روس پر دباؤ بنانے میں ناکام ہے کہ یوکرین کے ان علاقوں کو خالی کر دے. اسی طرح حماس نے اسرائیلی شہریوں کو قیدی بنا کر رکھا ہوا ہے اور اسرائیل نے اپنی آرمی کو غزہ پٹی میں بھیج رکھا ہے. اب اسرائیل یہ چاہ رہا ہے کہ حماس اس کے ہوسٹیج کو ریلیز کر دے، ہم اپنی آرمی کو واپس بلا لیں گے اور ہم غزہ پٹی پر اپنا کنٹرول بھی رکھیں گے. حماس کا کہنا ہے کہ تم اپنی پوری فوج کو یہاں سے نکالو، کنٹرول ختم کرو، تب ہم ہوسٹیج کو رہا کریں گے. امریکہ نے لگاتار پروپوزل دیا حماس کو بھی اور اسرائیل کو بھی، لیکن اسرائیل نے امریکی پروپوزل کو تسلیم نہیں کیا. کئی مرتبہ حماس نے بھی نہیں مانا کیونکہ حماس کی پالیسی کو خلاف تھا. تو یہ امریکہ کی آپ بے بسی سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ اپنے آپ کو اتنا بڑا ملک کہتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم جس سے جو بات چاہیں گے منوا لیں گے. لیکن یہاں امریکہ کی بات روس نہیں مان رہا ہے، یوکرین نہیں مان رہا ہے، حماس تک امریکہ کی بات نہیں مان رہا ہے، اسرائیل نہیں مان رہا ہے. تو جو بائیڈن انتظامیہ میں امریکہ کی ذلت ہوئی ہے، رسوائی ہوئی ہے، بے بسی ہوئی ہے اور امریکہ پر حملہ کا مطلب یعنی اگر کوئی اسرائیل پر حملہ کر رہا ہے تو امریکہ پر حملہ ہوتا ہے. اب حماس نے اسرائیل پر حملہ کیا مطلب امریکہ پر اٹیک ہو گیا، ایران نے اسرائیل پر اٹیک کیا مطلب امریکہ پر اٹیک کر دیا. تو امریکہ کا جو قد ہے بہت چھوٹا ہو چکا ہے. سر ہم انڈیا والے ٹاپک پہ لوٹتے ہیں کہ اب کیا مطلب ٹرمپ کے سپورٹ سے بھارت چین کے خلاف تھوڑا مضبوط رویہ اپنا سکتا ہے کیا؟ انڈیا اور چین کے درمیان جو بارڈر پر لڑائی تھی حال ہی میں سمجھوتا بھی ہوا ہے. تو انڈیا کی تو کوشش یہی ہے کہ ہم سرحدوں پر زیادہ لڑائی میں نہ جائیں، انٹرنل معاملوں پر توجہ دیں، ملک میں ڈیولپمنٹ زیادہ ہے، ترقی زیادہ ہے، ایجوکیشن کی شرح بڑھے. لیکن انڈیا کبھی بھی چین سے پیچھے نہیں ہٹا ہے یا چین سے نہیں ڈرا ہے. انڈیا چین کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ مقابلہ کرتا رہا ہے، پاکستان کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ مقابلہ کرتا رہا ہے اور چین سے لڑنے میں انڈیا کو امریکہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. فورن پالیسی میں کیونکہ انڈیا بھی دنیا کا ایک بڑا ملک ہے تو وہ امریکہ کے ساتھ نظر آتا ہے. پاکستان پر دباؤ بنانے کا مسئلہ ہوتا ہے لیکن چین سے لڑائی لڑنے کے لیے یا چین سے مقابلہ کرنے کے لیے انڈیا کو امریکہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انڈیا اپنے آپ میں خود اتنا طاقتور ہے، انڈیا کے پاس اتنا ہتھیار ہے، انڈیا کی ایسی آرمی ہے، انڈیا کے پاس ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ اپنے آپ میں ایک خود مختار ملک ہے اور یہ اسرائیل کی طرح امریکہ پر ذرہ برابر بھی ڈپینڈ نہیں کرتا ہے. لیکن سر چین کی جب بھی بات آتی ہے وہاں انڈیا تھوڑے سے دھیمے پڑ جاتے، سافٹ ہو جاتے ہیں وہاں انڈیا. دیکھیے سرحد کا معاملہ ہے، کبھی انڈیا کی آرمی ادھر چلی گئی، کبھی چین کی آرمی ادھر چلی گئی. اروناچل پردیش وغیرہ میں ہوتا ہے جیسے لیڈروں کی طرف سے بیان سامنے آتا ہے کہ چینی آرمی نے انڈیا کے علاقوں پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے، لیکن انڈیا کی آرمی لگاتار سرحد پر موجود ہے، وہ بنی ہوئی ہے اور لگاتار کئی مرتبہ جنگیں بھی ہوئی ہے چین کے ساتھ، لیکن انڈیا نے ہر مرتبہ پوری مضبوطی کے ساتھ مقابلہ کیا ہے. بہت شکریہ سر. امید کرتا ہوں امریکہ کے چناؤ کی جو ساری سیناری آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. آپ دیکھتے رہے ملت ٹائمز. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے. یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے. آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں صرف 100 روپے سے مدد کریں. ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں.